अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सैयद शौकत अली बुखारी। लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप हजरात जहां भी होंगे खैर व आफियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं, आपने अपने कीमती टाइम में से हमारी वीडियोस देखने के लिए वक्त निकाला। मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सके। आज हम बात करेंगे इल्म दस्ते शनासी के हवाले से, यानी पामिस्ट्री के हवाले से उंगलियों की बनावट की। इससे पहले हमने हाथ की बनावट के बारे में आपको इन्फॉर्म किया और मेरे ख़्याल में कि स्टेज बाय स्टेज बताने से आप लोग ठीक से समझ पाएंगे, आप जान सकेंगे कि पामिस्ट्री है क्या। और मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियोस को आखिर तक ज़रूर देखा करें। अब चलते हैं उंगलियों की बनावट की तरफ। उंगलियों की कई किस्म हैं, इनमें हमवार, गिरादार और बहुत सी किस्में हैं। मैं आपको सब समझाता हूँ। हमवार उंगलियाँ सबसे पहले हैं। जब हर उंगली जड़ से नोक तक यूं चली जाए कि कहीं मोटी हो और ना पतली, और ना ही इसमें गिरा नमूदार हो बल्कि हमवार हो, तो ऐसी उंगली को हमवार कहा जाता है। ऐसे ख़वातीन और हज़रात जज्बाती होते हैं, उजलत पसंद होते हैं, बगैर सोचे समझे हर काम में हाथ डाल देते हैं, कोई अंजाम की परवाह नहीं होती। इसमें शक नहीं कि ऐसे लोगों के अव्वलीन तासुरात फितरी और सलाहियत के बायस अक्सर दुरुस्त साबित होते हैं। इनके अंदाज़े अक्सर और बेशतर दुरुस्त साबित होते हैं। इनके मिजाज में गौर और फ़िक्र की आदत कम होती है। ऐसे ख़वातीन और हज़रात साहिब ज़ौक़ होते हैं, हुस्न और रानाई के दिलदा होते हैं, आर्ट और फ़नून लतीफ़ा की तरफ ज़्यादा राग़िब होते हैं। ऐसे लोग बाशऊर भी होते हैं, आने वाले हालात का अंदाज़ा बखूबी कर लेते हैं, वक्त की पाबंदी नहीं करते, हिसाब किताब के मामले में कमज़ोर होते हैं, जज्बाती होते हैं, इनको नतीजे की परवाह नहीं होती, बस जो करना है वो करना है। अच्छा, इसके बाद आती है गिरहदार उंगलियां। जब हर उंगली जोड़ के मुकाम पर यूं उभरी और फैली हुई हो कि इसमें गिरह का गुमान हो, इसके ऊपर वाली और नीचे वाली पोरें पतली हों और गिरहदार दिखाई दें, तो ऐसी उंगली को गिरहदार उंगली कहा जाता है। और सब उंगलियां अगर ऐसी हों तो गिरहदार उंगलियां कहा जाता है। बाज़ उंगलियां सिर्फ बालाई जोड़ों पर गिरहदार होती हैं और ये भी गिरहदारी ही तस्वुर की जाती हैं। ऐसी उंगलियों से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात समझदार और बड़ी सोच वाले होते हैं। हर काम करने से पहले अच्छी तरह सोचते और समझते हैं। जो बात इनकी समझ में आए वो करते हैं और जो ना आए वो नहीं करते। जल्दबाजी नहीं करते, वक्त की कदर करते हैं, एहसास वाले होते हैं। इनकी तबीयत में गहराई होती है। रियाजी और हिसाब किताब के माहिर होते हैं, फ़लसफ़ी किस्म के लोग होते हैं, हर चीज़ की बारीकियाँ देखते हैं। अब आते हैं बेऐब उंगलियों की तरफ। जब सब उंगलियां सीधी हों और ना एक दूसरे की तरफ झुकी हुई हों और ना ही आगे पीछे हों, तो ऐसी उंगलियों को बेऐब उंगलियां कहा जाता है। ऐसे ख़वातीन और हज़रात सालेह किरदार के मालिक होते हैं। ये ऐसी शख्सियत का आयनादार होते हैं जो अपनी सलाहियत और तबीयत की अच्छाइयों को बरोएकार लाने और
الجھاؤ کے بغیر اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ محنتی قسم کے لوگ ہوتے ہیں، قابل اعتبار قسم کے لوگ ہوتے ہیں، سلیقہ مند لوگ ہوتے ہیں، سلجھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں اور جستجو کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ یہ لوگ عملی زندگی گزارنے کے قائل ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں جھکی ہوئی انگلیوں کی طرف۔ درمیان کی انگلی سب سے بڑی ہوتی ہے، یہی وجہ ہے وہ نمایاں ہوتی ہے۔ جب دوسری تمام انگلیاں اس کی طرف جھکی ہوئی ہوں تو یہ دلچسپ راز بتاتی ہیں، عجیب و غریب راز بتاتی ہیں۔ ایسی انگلیاں رکھنے والے خواتین و حضرات اپنے دل کا حال کسی کو نہیں بتاتے، بہت محتاط قسم کے لوگ ہوتے ہیں، تنہائی پسند ہوتے ہیں، کسی سے اپنے دل کی بات شیئر نہیں کرتے، ان میں ہمت کی کمی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ کسی پر اعتبار بالکل نہیں کرتے، ہر کسی سے محتاط رہتے ہیں اور یہی ان کی بے وقوفی ہوتی ہے۔ ایسے وہ ہمیشہ اکیلے اور غمگین رہتے ہیں، اندر ہی اندر الجھے رہتے ہیں۔ اگر آپ کے حلقہ احباب میں ایسے ہاتھ رکھنے والے ہیں تو آپ نوٹ کریں، وہ اکثر کم ملتے ہوں گے، کم اعتماد کرتے ہوں گے اور شادی بیاہ یا کوئی ایسی تقریب میں بہت کم جاتے ہوں گے، اگر جاتے بھی ہوں گے تو الگ تھلگ ہوں گے، میل جول ان کا بہت ہی کم ہوتا ہے۔ اب چلتے ہیں جڑی ہوئی انگلیوں کی طرف۔ انگلیوں کا ایک دوسرے سے قریب دوری بہت اہمیت رکھتی ہے۔ انگلیاں جوڑوں کے قریب ہی سے جوں آگے بڑھیں گی، علیحدہ اور پرے پرے ہوتی چلی جائیں گی تو سروں تک پہنچتے ہی ہوئے ایک دوسرے سے نمایاں فاصلے پر دکھائی دیتی ہیں۔ یعنی جیسے جیسے وہ اوپر کی طرف جائیں گی، آخر میں جا کے ان میں نمایاں دوری نظر آئے گی آپ کو۔ تو ایسی انگلیوں کو جڑی ہوئی انگلی کہا جاتا ہے۔ اس کے برعکس بعض انگلیاں اس قدر ساتھ ملی ہوئی ہوتی ہیں جیسے ساتھ جوڑ دیا گیا ہو۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ ہاتھوں کی انگلیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جیسے ساتھ ملی ہوئی ہو، ان کی ساری لمبائی میں فاصلہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ یہ ایک اچھی نشانی نہیں ہے۔ ایسا شخص ماحول اور حالات کا غلام ہوتا ہے اور وہ کوہلو کے بیل کی طرح مثال ہوتا ہے۔ ایسے لوگ زندگی میں جستجو نہیں کرتے، حالات کے بندھن میں جکڑے رہتے ہیں، جہاں حالات لے گئے وہاں چلے گئے۔ نہ ہی ان میں کوئی جستجو ہوتی ہے، نہ ہی ان میں کوئی کوشش ہوتی ہے، نہ ہی ان میں کوئی ایسی سوچ ہوتی ہے کہ ہم آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ اچھا، اب چلتے ہیں انگلیوں کے درمیانی فاصلے کی طرف۔ انگلیاں جب بغیر کوشش کے خود بخود علیحدہ علیحدہ رہیں اور سروں کے قریب فاصلہ زیادہ ہو تو ایسے خواتین و حضرات آزادی کی طرف مائل ہوتے ہیں، آزاد زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ ان کی آزادی معاشرے کے برخلاف ہوتی ہے۔ یہ لوگ فکر اور عمل کی جدید راہیں تلاش کرتے ہیں۔ ایسے لوگ ماحول سے کبھی دب کر نہیں رہتے، نئے نئے منصوبے سوچتے ہیں اور ان کو پروان چڑھانے کی حد درجے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ لوگ ہمیشہ سرگرم عمل رہتے ہیں، باصلاحیت ہوتے ہیں، کوشش کرنا ان کا ایک اہم مقصد ہوتا ہے۔ تو جناب، یہ تھی انگلیوں کے بارے میں معلومات جو آپ کے پیش خدمت کی گئیں۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہوں گی، آپ سمجھیے گا، کیونکہ میں اسٹیپ بائی اسٹیپ پامسٹری کی الف سے لے کے یہ تک آپ کو ساری انفارمیشن دینا چاہتا ہوں تاکہ آپ
کم از کم اپنا ہاتھ خود دیکھ سکیں، یا آپ پامسٹری میں شوق رکھتے ہیں تو ایک آپ اچھے پامسٹر بن سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔